दिल फूलों की बस्ती किस्त नंबर 17। उसने कहा तो शाह जहांगीर मुंह बनाते हुए बोले, नहीं यार, मुझे कराची की आबो हवा पसंद नहीं है, मौसमों का पता ही नहीं चलता। वो क्या कहता, बस उनकी तायीद करके रह गया। सुना है तुम्हें कराची का मौसम रास आ गया है। शाह जहांगीर ने मायनी खेज मुस्कुराहट के साथ कहा तो वो ज़रा सा चौंका। फिर उनका इशारा समझकर उसके होंठ बेसाख्ता मुस्कुराहट की गिरफ्त में आ गए, जबकि नज़रों में वो खूबसूरत सरापा आन समाया था, जिसकी खातिर वो अपनी ख़ानदानी रवायात तो क्या सारी दुनिया से लड़ सकता था। शाह जहांगीर ने गहरी नज़रों से उसे खोजा, फिर कहने लगे, सख्त हमाकत की है तुमने, जानते हो इसका अंजाम क्या होगा। ज़्यादा से ज़्यादा अब्बा जी मुझे शूट कर देंगे। उसने इतने आराम से कहा कि शाह जहांगीर को वाकई शदीद झटका लगा। बेहद तासुफ से बोले, बस अपने बारे में सोच लिया तुमने, और हम सब की कोई अहमियत नहीं है तुम्हारी नज़र में। ये बात नहीं है भाई। वो नज़रें चुरा गया। फिर मैंने कोई जुर्म कोई गुनाह नहीं किया, अपनी ज़िंदगी जीना चाहता हूँ। आप अगर जान ही गए हैं तो मेरी बजाय बीबी जान और बाबा जान को समझाएं। क्या समझाऊं? शाह जहांगीर ने अपनी नशिस्त का अंदाज बदलते हुए पूछा, तो वो इन्हें अपनी बात तवज्जो से सुनने पर आमादा देखकर कहने लगा, मैं कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं बांधना चाहता भाई। सीधी बात ये है कि मैं आसिया से शादी करना चाहता हूँ। इसके लिए अगर बीबी जान और बाबा जान खुशी से राज़ी हो जाएं तो अच्छी बात है, दूसरी सूरत में मैं खुद यहाँ से चला जाऊँगा। गोया फैसला कर चुके हो, शाह जहांगीर ने कहते हुए सिगरेट होंठों में दबाया और सुलगाने के बाद कहने लगे, ठीक है, मैं मानता हूँ कुछ हादसात अचानक ज़िंदगी का रुख मोड़ देते हैं, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं है कि बंदा एकदम से हथियार डाल दे। उस लड़की की तरफ पेशरफ से पहले तुम्हें कम अज़ कम ये तो सोचना चाहिए था कि बहन शहर बानो उस घर में मंसूब है जहाँ तुम्हारी निस्बत ठहर चुकी है। मैं अगर ये सब सोचता तब भी खुद को उसकी तरफ बढ़ने से नहीं रोक सकता था। उसने साफ गोई से अपनी बेबसी का इजहार किया तो शाह जहांगीर ने भवें उचकाकर तअज्जुब से उसे देखा, फिर कहने लगे, मुझे नहीं मालूम था कि तुम इतने जज्बाती हो, और अब तो नादान भी कहूँगा। क्या ज़रूरत थी इतनी जल्दबाजी का मुजाहरा करने की? कुछ हिकमत अमली से काम लेते। उसने ना समझने वाले अंदाज में देखा तो कहने लगे, एकदम से ये कह देना कि महरुन्निसा से शादी नहीं करूँगा, हमाकत के साथ खुद गर्जी भी है। कितनी ज़िंदगियाँ मुतासिर होंगी तुम्हारे इनकार से। अगर पहले नहीं सोचा तो अब सोचो। चलो दूसरों को छोड़ो, सिर्फ अपने बारे में सोचकर बताओ कि यहाँ से निकलकर क्या करोगे। जाहिर है आसिया से शादी। वो बिना सोचे बोल गया तो शाह जहांगीर ज़रा सा मुस्कुराए, तुम्हारे जहन पर सिर्फ आसिया सवार है। बाय द वे क्या करती है? इन्होंने पहली बार उस लड़की के बारे में इश्तियाक से पूछा। मेडिकल के आखिरी साल में थी, मेरा मतलब है आजकल फ़ाइनल इम्तिहान दे रही होगी। वो उनके सवाल का जवाब देने के साथ आसिया की तारीफ़ करने लगा। बहुत ज़हीन लड़की है, मैट्रिक से पोजीशन लेती आ रही है, इसका मतलब है मुस्तकबिल करीब की कामयाब डॉक्टर। उन्होंने सोचते हुए अंदाज में जैसे अपने आप से कहा, फिर उसे देखकर तासुफ से बोले, इसीलिए इतने इत्मीनान से हो तुम, बाबा जान आग कर दें या तुम खुद सब छोड़कर चले जाओ, आगे कोई तरद्दुद नहीं करना पड़ेगा तुम्हें। नहीं जहांगीर भाई, जोशे जज्बात से अचानक उसका चेहरा सुर्ख हो गया। इतना बेगैरत नहीं हूँ मैं कि औरत की कमाई पर तकिया करने लगूंगा। मैं उसे नौकरी की इजाज़त भी उस वक़्त दूंगा जब मेरे घर में उसके पैसे की ज़रूरत नहीं होगी। और उससे पहले क्या करोगे? शाह जहांगीर का अंदाज हनूस था, ठहरा हुआ, दोस्ताना, जैसे इससे हर बात उगलवाने का सोचकर आए हों। मैं खुद कमाऊंगा, नौकरी या कोई छोटा मोटा बिजनेस।
یہی میں تم سے پوچھنا چاہتا تھا کہ یہاں سے نکل کر کیا کرو گے، اور تم نے فوراً آسیہ سے شادی کی بات کر دی۔ انہوں نے کہا تو وہ جلد بازی پر خجل سا ہو کر سر کھجانے لگا۔ بہرحال یہ سب اتنا آسان نہیں ہے جتنا تم سمجھ رہے ہو، اس لیے میرا مشورہ مانو، بابا جان کو ناراض مت کرو۔ انہوں نے کہا تو وہ پھر فوراً بول پڑا، میں آسیہ کو نہیں چھوڑ سکتا۔ میں اسے چھوڑنے کو نہیں کہہ رہا، اور نہ ہی میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کے لیے تم یہاں سے سارے ناطے توڑ کر چلے جاؤ، بلکہ کوئی اور راستہ سوچو۔ تمہارے پیش نظر صرف اپنی ذات نہیں ہونی چاہیے، یہ سراسر خود غرضی ہے، سمجھ رہے ہو نا؟ شاہ جہانگیر پتہ نہیں اسے کیا سمجھانا چاہتے تھے۔ وہ بے حد خاموش نظروں سے انہیں دیکھنے لگا۔ آسیہ کو اپنا سابقہ ریکارڈ برقرار رکھنا تھا، اس لیے امتحانوں کے دوران اس نے کسی خیال کو اپنے قریب پھٹکنے نہیں دیا، پوری یکسوئی اور دل جمی سے پڑھنے میں لگی رہی تھی۔ خدا خدا کر کے امتحان ختم ہوئے تو جہاں اس نے سکون کا سانس لیا، وہاں اس کے بھتیجے بھتیجیاں خوش ہو گئے، کیونکہ امتحانوں کے دوران کسی کو اس کے کمرے میں جانے کی اجازت نہیں تھی، اور سب بچے اس سے اتنا مانوس تھے، جب تک دن بھر کی روداد اسے سنا نہ لیتے انہیں چین نہیں آتا تھا۔ وہ سب سے محبت بھی تو بہت کرتی تھی، اکثر ان کے ساتھ بچہ بن جاتی، ان کے کھیل میں شریک ہوتی، اور ادھر اتنے دن وہ اپنے کمرے میں بند رہی تو ظاہر ہے بچے پریشان ہو گئے تھے۔ میمونہ بھابھی الگ بلائی پھر رہی تھیں، اور وہ جو آخری پیپر کے بعد یہ سوچ کر سوئی تھی کہ اب اگلے دن ہی اٹھے گی، میمونہ بھابھی نے سرے شام ہی اسے جھنجھوڑ ڈالا، بس اب فوراً اٹھ جاؤ، بچے بیچارے تمہاری صورت دیکھنے کو ترس گئے ہیں۔ توبہ، آپ نے تو مجھے ڈرا ہی دیا۔ وہ آنکھیں ملتے ہوئے اٹھ بیٹھی، پھر انہیں دیکھ کر پوچھنے لگی، کہاں ہیں بچے؟ ارے احمر اور سونیا تو یہیں دھاوا بولنے والے تھے، بڑی مشکل سے انہیں روکا ہے۔ چلو اب تم جلدی سے منہ ہاتھ دھو کر آؤ، چائے بھی تیار رکھی ہے۔ میمونہ بھابھی جاتے جاتے پنکھے کا بٹن بند کرتی گئیں، غالباً اس خیال سے کہ کہیں وہ دوبارہ نہ سو جائے، اور ناچار اسے اٹھنا پڑا۔ منہ ہاتھ دھو کر کمرے سے نکلی تو اسے دیکھتے ہی احمر اور سونیا نے شور مچا دیا، پھپھو آ گئیں، پھپھو آ گئیں۔ وہ کھل کر مسکرائی اور باری باری ان کے گال چھو کر اماں جی کے پاس تخت پوش پر بیٹھی اور ان کی گود سے عمر کو اٹھاتے ہوئے بولی، ماشاءاللہ یہ تو بہت پیارا ہو گیا ہے، کس پر گیا ہے تم بتاؤ؟ اماں جی نے کہا تو وہ غور سے عمر کو دیکھنے کے بعد بولی، مجھے تو نبیل کی طرح لگ رہا ہے۔ ہاں، پیشانی اور آنکھیں نبیل جیسی ہیں۔ نبیل کہاں ہے؟ اسے اچانک نبیل کی کمی محسوس ہوئی، ادھر ادھر دیکھ کر پوچھا، ابھی تمہارے ابا جی کے ساتھ باہر گیا ہے، اماں جی نے بتایا۔ تبھی میمونہ بھابھی چائے لے کر آ گئیں، ٹرے درمیان میں رکھی، پھر بیٹھیں تو کہنے لگیں، بچوں کی چھٹیاں ہونے والی ہیں، کیوں نہ اماں جی اسلام آباد چلیں؟ ہاں، پرسوں سیما کا فون آیا تھا، وہ بھی بہت اصرار سے بلا رہی تھی۔ اب دیکھو تمہارے ابا جی کیا کہتے ہیں۔ اماں جی نے کہا تو وہ پوچھنے لگی، ابا جی منع کریں گے کیا؟ نہیں، منع کیوں کریں گے، لیکن سارا گھر ایک ساتھ بھی تو نہیں جا سکتا نا، یہاں خلیل اور عدیل نوکری والے ہیں، انہیں چھٹی کہاں ملے گی، اور ان کے لیے گھر میں ایک عورت کا ہونا بھی ضروری ہے۔ اماں جی کی بات بھی ٹھیک تھی، وہ تائید کرتے ہوئے میمونہ بھابھی کو دیکھ کر شرارت سے بولی، یہ تو ہے، بس میمونہ بھابھی یہیں رہ جائیں گی کیا؟ میمونہ بھابھی چیخ پڑیں، میرا مطلب ہے ابھی اماں جی اور ابا جی کو جانے دیں، ہم بعد میں چلیں گے، میں، آپ اور بچے۔ وہ فوراً وضاحت کر کے خود ہی ہنس پڑی، نہیں، اگر جانا ہوا تو پہلے تم دونوں چلی جانا، بچے خوش ہو جائیں گے۔